बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 नवंबर 2020 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और बहुत सी अहम खबरों के साथ अपडेट रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुंच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें शामिल होगी कर्फ्यू से मुतल्लिक खबर। इसके अलावा और बहुत सी अहम खबरें हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। जब भी ज़रूरत पड़ेगी लॉकडाउन और कर्फ्यू लगाया जाएगा। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान तलाल अल शहलूब ने कहा है कि जब भी ज़रूरत पड़ेगी मुल्क में लॉकडाउन किया जाएगा। फैसला मुतल्लिका कमेटी की सिफारिश पर होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत दाखिला के तर्जुमान से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोरोना वायरस की दूसरी लहर की सूरत में हिफाजती इंतज़ामात के हवाले से सवाल किया गया था। तर्जुमान ने कहा कि फ़िलवक़्त मौसम तब्दील हो रहा है, गर्मी रुखसत हो रही है और मौसम सरमा आ रहा है। इस मौका पर फैमिली तकरीबात बढ़ गई हैं। बाज़ लोग हिफाजती तदबीर के सिलसिले में बेपरवाही बरतने लगे हैं। उन्होंने कहा सिक्योरिटी इदारों ने एक अच्छी बात ये नोट की है कि कोरोना से बचाव के सिलसिले में समाजी शऊर मजबूत हुआ है। दूसरी जानब मनफी सूरत हाल ये उभरने लगी है कि जिस तरह SOPs की पाबंदी की जा रही थी, अब लोग उसमें कोताही बरतने लगे हैं। कई लोगों ने हिफाजती मास्क पहनना बंद कर दिया है, जबकि तकरीबात के हवाले से भी खिलाफ वर्जियाँ होने लगी हैं। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि सब लोग, अफराद हों या इदारे, एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें। याद रहे कि हालात के मामूल पर आने का मतलब ये नहीं कि ख़तरा टल गया है। हर शख्स का फ़र्ज़ है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे। सिगरेट नोशी कम और वॉक का रुझान बढ़ गया। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने कहा है कि सऊदी अरब में सिगरेट नोशी कम और वॉक का रुझान बढ़ गया है। कोरोना वायरस के इंसदाद की आगाही मुहिम के मुस्बत नताइज बरामद होने लगे हैं। MBC चैनल से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर सेहत ने कहा कि कोविड-19 के इंसदाद से मुतल्लिक आगाही मुहिम मौसर साबित हो रही है। मुकामी शहरी और गैर मुल्की हिफाजती मास्क की पाबंदी कर रहे हैं, एहतियाती तदाबीर पर अमल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इनफरादी तौर पर सफाई के एहतमाम में भी इजाफा हुआ है। समाजी फासले की पाबंदी की जा रही है और मुसाफे से गुरेज किया जा रहा है। वज़ीर सेहत का कहना था कि आगाही कल्चर सऊदी मुआशरे में फ़रोग़ पा रहा है। इसका मुशाहिदा शहरों में वॉक के मनाज़र से लगाया जा सकता है। सऊदी अरब में वॉक का रुझान 35% तक बढ़ गया है। इसके अलावा मुख्तलिफ जिस्मानी वर्जिश के तनासुब में भी इजाफा देखने में आ रहा है। खुशी की बात यह है कि तंबाकू नोशों की तादाद मुसलसल घट रही है। एक बड़ी खबर शामिल करेंगे। PIA फ़्लाइट ऑपरेशंस में मज़ीद तोसी का जायज़ा। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफ़ीर राजा अली एजाज ने सऊदी सिविल एविएशन के सरबराह अब्दुल हादी अल मंसूरी से मुलाकात की है। रियाद में सफारत खाने से जारी बयान के मुताबिक सफ़ीर पाकिस्तान ने कोरोना बहरान के दौरान वतन वापसी के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए PIA को खसूसी परवाज़ें ऑपरेट करने की इजाज़त पर उनका शुक्रिया अदा किया। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के सिविल एविएशन हुक्काम के दरमियान ताउन बढ़ाने के तरीक़ों और ज़राए पर भी तबादला ख्याल किया गया। सऊदी अरब में PIA फ़्लाइट ऑपरेशन में मज़ीद तोसी के हवाले से भी बातचीत की गई है। इसके साथ हम खबर शामिल करेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से बैरून मुल्क से लोगों की आमद का सिलसिला जुज़वी तौर पर बहाल हुआ है और सऊदी अरब में इकामा कवानीन के हवाले से सामाईन मुख्तलिफ सवालात कर रहे हैं। बाज़ अहम सवालात के मामले की नोयत देखते हुए फौरी जवाब दिया जा रहा है। अहमद खान कहते हैं, मेरा इकामा गुम हो गया, दूसरा इकामा हासिल करने के लिए जुर्माना अदा करना होगा। सऊदी अरब में रहायशी परमिट के लिए इकामा जारी किया जाता है जो इस बात का सबूत है कि आप कानूनी तौर पर सऊदी अरब में मुकीम हैं। इकामा वो दस्तावेज़ है जिसे घर से बाहर जाते वक्त साथ रखना चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात चेकिंग के दौरान तफ्तीशी एहलकार इकामा तलब करते हैं। अगर आपके पास इकामा नहीं होगा तो कानून खिलाफ वर्जी दर्ज करते हुए डेपुटेशन सेंटर भेज दिया जाता है। अलामती इकामा न होने पर जुर्माना भी किया जाता है। अगर इकामा गुम हो गया है तो उसके लिए मुतल्लिका महकमे में आप रिपोर्ट करें। और इसके तो इस हवाले से महकमा पासपोर्ट का कहना है कि इकामा गुम होने पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। ताहम ज़रूरी है कि इकामा गुम होने की जो रिपोर्ट है वो 24 घंटे के अंदर अंदर दर्ज कराई जाए। अब्दुल्ला कुरैशी ने सवाल किया है कि मैंने वालदा को विज़िट वीज़े पर बुलाया, उसके बाद हालात कोरोना की वजह से ख़राब हो गए। दरियाफ्त ये करना है कि क्या कोई ऐसा तरीका है कि वालदा विज़िट वीज़े पर आई हैं मुस्तकिल तौर पर अपने साथ रख सकूँ। मज़ीद ये भी मालूम करना है कि इस सिलसिले में एक एजेंट का कहना है कि वो विज़िट वीज़े को इकामे में तब्दील करा सकता है। क्या ऐसा मुमकिन है?
قانونی طور پر وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے اقامہ حاصل کرنا ممکن نہیں، کیونکہ امیگریشن قوانین میں ایسی کوئی شک نہیں کہ وزٹ ویزے کو اقامہ میں تبدیل کیا جا سکے۔ کورونا کے موجودہ حالات میں جبکہ فضائی سفر پر جزوی پابندی ہے، اس حوالے سے ایوان شاہی کی جانب سے وزٹ پر آنے والوں کے لیے 3 ماہ کی خصوصی توسیع کی گئی تھی، لیکن آپ کی جہاں تک بات ہے کہ اس کو اقامے میں تبدیل کرنا، تو ایسی کوئی آپشن جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو اس کے لیے آپ کسی ایجنٹ کو رقم نہ دیں، کیونکہ ایسے متعدد واقعات ہمارے سامنے ہیں جس میں لوگ اپنی رقم سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ پاکستان سے عمرہ زائرین کا پہلا گروپ جدہ پہنچ گیا۔ پاکستان اور انڈونیشیا سے عمرہ زائرین کا پہلا کاروان اتوار کی شام جدہ کے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ پہنچا۔ سعودی وزیر حج اور عمرہ ڈاکٹر صالح بن تن اور دیگر حکام نے عمرہ زائرین کا خیر مقدم کیا۔ سعودی خبررسانی ادارے SPA کے مطابق شاہی ہدایات پر عمرہ اور زیارت کی 4 مرحلوں میں بتدریج بحالی ہو رہی ہے۔ کووڈ-19 کی وبا کو پھیلنے سے روکنے اور زائرین کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ضروری حفاظتی تدابیر کے ساتھ زائرین کو سعودی عرب آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ تقریباً 8 مہینے کی پابندی کے بعد محدود پیمانے پر بیرون ملک سے عمرہ زائرین کی آمد شروع ہو رہی ہے۔ دکانوں اور گوداموں میں چوری کرنے والا 15 رکنی گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ الرس کمشنری میں دکانوں اور گوداموں میں چوری کرنے والا ایک 15 رکنی گروہ گرفتار کیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق قسیم ریجن پولیس کے ترجمان میجر بدر الصحبانی نے کہا کہ الرس شہر کے متعدد دکانوں اور گوداموں میں مسلسل چوریوں کی وارداتیں ہوتی رہی ہیں۔ تفتیش کے دوران معلوم ہوا کہ تمام دکانوں اور گوداموں میں طریقہ واردات ایک ہی رہا ہے۔ پولیس نے ملوث افراد کا سراغ لگانے کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دی، جس نے انتہائی کم وقت میں گروہ تک پہنچ حاصل کر لی۔ معلوم ہوا کہ گروہ میں 15 افراد ہیں، جن میں سے 13 سعودی شہری ہیں، جبکہ 1 سوڈانی اور 1 یمنی شہری شامل ہے۔ ایک بہت بڑی اپڈیٹ، گھریلو عملہ آن لائن طلب کرنے کی سہولت۔ اب سعودی شہری اور غیر ملکی سعودی عرب کے شہروں میں ہواوے ایپ گیلری سے نیو ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے گھریلو عملہ آن لائن طلب کر سکتے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سماسکو کی نیو ایپلیکیشن سے گھریلو عملہ طلب کرنے والوں کو پہلی مرتبہ 50% رعایت ملے گی۔ یہ پیشکش سب سے پہلے طلب کرنے والے 20,000 افراد کے لیے ہے۔ اس سے تارکین کو مجموعی بچت 20 لاکھ ریال ہوگی۔ گھریلو عملہ طلب کرنے والوں کو علامتی پاسورڈ دیا جائے گا، جس سے وہ رعایت حاصل کرنے کے اہل ہوں گے۔ یہ پیشکش 1 نومبر سے 31 دسمبر تک جاری رہے گی۔ سعودی عرب بھر میں ہواوے ڈیوائسز استعمال کرنے والے نیو ایپلیکیشن کے ذریعے راحت سہولت حاصل کر سکیں گے۔ یہ ایپلیکیشن تربیت یافتہ اور اہل گھریلو صفائی عملہ فی گھنٹے کے اجرت کے نظام پر فراہم کرے گی۔ صارفین سماسکو فیملی ایپ کے ذریعے ملازمہ بک کرے گا، جو مقررہ تاریخ اور وقت پر صارف کے گھر پہنچ جائے گی۔ تمام ملازمائیں اعلیٰ تربیت یافتہ ہیں۔ صفائی، کپڑوں کی دھلائی جیسے تمام ضروری کام نہایت احتیاط کے ساتھ پیشہ ورانہ انداز میں انجام دیں گی۔ ہواوے ایپ میں گیلری 170 سے زیادہ ملکوں میں 490 ملین صارفین کو سروس فراہم کر رہی ہے۔ لوٹ مار اور گاڑیاں چرانے میں ملوث افراد گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے الیکٹرانک آلات، زیورات، نقدی لوٹنے اور گاڑیاں چوری کرنے والا مقامی گروہ گرفتار کیا ہے، جو 3 افراد پر مشتمل ہے۔ سعودی خبررسانی ادارے SPA نے بتایا کہ حالیہ دنوں میں ریاض کے مختلف اسٹیشنوں کو گاڑیوں کی چوری اور لوٹ مار کی وارداتوں کی شکایات موصول ہو رہی تھی۔ گروہ کی نشاندہی اور گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم قائم کی گئی۔ گروہ کے قبضے سے الیکٹرانک آلات، زیورات اور نقدی برآمد کر لی گئی۔ ترجمان نے کہا کہ 2,32,000 ریال اور مسروقہ اشیاء برآمد ہوئی ہیں۔ تینوں سعودی شہریوں کو حراست میں لے کر پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا۔ اس میں آپ کو ملیں گی پاکستان انڈیا کی انٹرنیشنل فلائٹ، اسپیشل فلائٹ، اس کے علاوہ آپ کے سوالات، جوابات، چھٹی اور بہت سی اہم خبریں۔ تو اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔